बहुत से दिन आगे सिरक गए। स्कूल की तातीलात पे मैं अपनी बड़ी आपा के पास डस्का चला गया। महीना भर उधर गुजार कर आया तो एक नई खबर मेरी मुंतज़िर थी। चाचा ने नवां शहर जम्मू से एक डोगरी औरत को मुसलमान करके निकाह कर लिया था। मेरे लिए ये वाकई एक हैरान कुन खबर थी। इस बुढ़ापे में चाचा को क्या सूझी? शायद वो भी अपनी जगह सही था। औलाद तो कोई थी नहीं जो उसकी खबरगिरी करती। फिर उसके शौक शुगल भी ऐसे कि कोई करीब न फटके। इन हालात में कोई ना कोई तो उसे चाहिए थी जो उसका मुर्दा संभालती। मैंने अब इसके मुतल्लिक सोचना और झांकना भी छोड़ दिया हुआ था, मगर ये खबर सुनकर मेरे अंदर खुद बुद सी मची कि देखूं तो सही चाचा किसे हमारी चाची बनाकर लाया है। मैं ऊपर चला गया, दीवार की झुर्रियों से उधर टाँक झांक की, मगर चाचा न चाची दोनों कहीं दिखाई न दिए। एक आध दिन मजीद गुजर गया। एक सुबह माँ जी कोठे पर करेले धूप में रखने आईं तो मैंने माँ जी से टो लेने की खातिर पूछा, हमारी चाची कैसी है? काका, मैं तो सिर्फ इतना जानती हूँ कि तुम्हारे नकम्मे चाचे ने सारी ज़िंदगी कोई ढंग का काम नहीं किया, बस अल्लड़ बल्लड़ बावा ही बना रहा। अच्छा हुआ इस मरने वाली नेक बख्त का पल्ला पाक हुआ। इस कलमुए ने तो उसे रोल कर रख दिया हुआ था। अब तुम्हारा बेमुहारा ऊँट चाचा पहाड़ तले आया है, किसी बलूंगड़े की तरह उसके आगे बिछा रहता है। माँ जी, चाची क्या बहुत खूबसूरत है? वो तो परियों से ज़्यादा खूबसूरत है, बड़ी नेक और अल्लाह वाली है। देख लेना कुक्कड़ को कैसा सीधा करती है। हिंदू बरमनी थी, नवां शहर वाले साईं नियाज मोहम्मद की मानने वाली। रब ने ऐसी आंख खोली कि मुसलमान हो गई, वहीं साईं जी के डेरे पे पड़ी अल्लाह अल्लाह करती रहती थी। कुक्कड़ भी उन्हीं का मुरीद है। नवां शहर गया तो साईं सरकार से दुआ के लिए अर्ज़ गुजारी, अपनी बीवी के मरने का भी बताया। साईं जी ने दुआ कर दी और वहीं निकाह भी पढ़ा दिया। अब देख लेना ये कुक्कड़ सब खराब धंधे छोड़कर पक्का हाजी नमाजी बन जाएगा। माँ जी, और तो सब कुछ ठीक है, लेकिन चाचा कुक्कड़ कभी ठीक नहीं हो सकता। काका, ऐसे ना बोल, रब सोना जिसे चाहे जब चाहे हिदायत दे दे। उसको तो साईं सरकार ने यह भी बिशारत दी है कि रिज़्क़ हलाल कमा, अल्लाह की बंदगी कर, अपनी बीवी को खुश रख, इसी के बतन से तेरी नस्ल चलेगी। मैं माँ जी की बातें सुनकर हैरान भी हुआ और खुश भी। जी में आया कि चाचा के पास पहुंचकर उससे सुलह कर लूं और नई चाची को देखूं। माँ जी, मैं ज़रा चाची को देखाऊं। आपने इसकी इतनी तारीफ़ की है कि दिल चाहता है देखूं वो कौन सी चाची है जो चाचा कुक्कड़ जैसे टेढ़े इंसान को सीधा कर सकती है। वे इतना अतावला ना हो। आज शाम हमने तुम्हारी नई चाची की दावत की है, वो यहीं आ जाएगी, जी भर के देख लेना, लेकिन ज़्यादा चपड़ चपड़ मत करना। मगरिब की नमाज के बाद चाचा और चाची हमारे यहाँ पहुँच गए। फल की टोकरी भी साथ थी। चाचा के पीछे चाची पे जब निगाह पड़ी तो मैं बेहोश होते होते बचा। चाची का कद ऐसा था कि उसे दुनिया की किसी चीज़ से तशबीह नहीं दी जा सकती थी। ना तो बोटा कद कहा जा सकता था, ना सरो कामत। एक लम्हा के लिए तो मुझे यूं महसूस हुआ जैसे चाची के पांव पाताल में गड़े हों। सर कहीं ऊपर बादलों और फिजाओं को चीरता हुआ सातवें आसमान पे जा टिका हो। दूसरे लम्हे फिर वो यूं दिखाई दी जैसे शमाल जनूब को अपने हाथों बाजुओं से अलहदा किए खड़ी हो। पूरी दुनिया लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई में उसके वजूद से भरी हो। जिस्म तो वो भी कुछ ऐसा कि आसान और आम लफ्ज़ों में बयान न किया जा सके, जैसे उसका पैकर ग्लेशियर के किसी शफाफ टुकड़े से तराशा हुआ हो। देखो तो आर पार होते हुए निगाहें जम सी जाएं। साथ जुड़ते लम्हे ये भी एहसास हुआ कि उसका तमाज़ुन तो सरापा जैसे किसी आतिश फ़शां के गर्म लावे के आतशी क्रिस्टल से अभी अभी डला हो। चांद सा रोशन चेहरा, अजीब सा उभरता डूबता सीमाब की मानद सरसराता हुआ सीमी सुरंगा। चीचक के सुनहरी दाग इतने सजल के ना होते तो शायद चेहरे पे चंद्रमा की ये चमचम ना होती। स्याह काले काले लंबे बाल, एक आंख गोल दूसरी कदरे लंबी, जिसे आम आंख रखने वाला महसूस नहीं कर सकता। एक अजीब सी शख्सियत थी, जैसे वो औरत ना हो कोई अप्सरा हो। एक ताकतवर मकनातीस हो, देखने वाला निगाहें हटाना भी चाहे तो हटा ना सके। आम इंसानों से हटकर यकीनन इसमें कोई ख़ास बात थी जो मुकाबिल को मशहूर कर देती थी। इस शहर से निकलकर चाचा की जानिब देखा तो वो भी एक अजीब सी शय दिखाई दिया। सर पे नमाज वाली टोपी, शाने पे तौलिया, मिस्कीनों की सी सूरत, चेहरे पे बड़ा गहरा इनकसार और आजिज़ी जैसे चंदा मांगने वालों के चेहरों पे होती है। इसे देखते ही मेरी हल्की सी हंसी खिसक गई। चाचा मेरी जानिब और मैं उसे देख रहा था। जब वो दोनों चारपाई पे बैठ गए तो चाचा ने आंख के इशारे से मेरी तवज्जो चाची की जानिब मबजूल कराई। शायद इसका मतलब ये पूछना था कि ये कैसी है तुम्हारी चाची। थोड़ी देर बाद चाचा वहाँ से उठकर मेरे पास आ बैठा।
موقع پاتے ہی میرے کانوں کے پاس ہونٹ لا کر ہولے سے کہنے لگا، یار کاکا گولی مار سونے وونے اور ناراضگی کو۔ پھر سے دوستی پکی۔ چاچی میری جانب پیار بھری نظروں سے دیکھ رہی تھی، مگر میں چاچی کی طرف دیکھنے سے اجتناب برت رہا تھا۔ شاید میری ظاہری آنکھ اس کی پراسرار سحر انگیز شخصیت کو دیکھنے کی تاب نہیں رکھتی تھی، لیکن میرے باطنی وجود کی اربوں خربوں آنکھوں کا محور و مرکز وہی تھی، جیسے صدیوں پہلے ہم ایک دوجے کو جانتے ہوں، ہماری ایک نہیں کئی ایک قدریں مشترک ہوں، ہم دونوں کا کچھ سانجھا ہو۔ چاچی کی جانب سے توجہ ہٹانے کی غرض سے میں نے یوں ہی چاچا سے سوال کر دیا، چاچا شادی سے پہلے تم نے چاچی کی آنکھیں دیکھی تھی؟ یار آنکھیں تو ایک طرف، میں نے تو تمہاری چاچی کو بھی نہیں دیکھا تھا، بس مرشد پاک کا حکم تھا، سر جھکا کر حکم کی تعمیل کی اور شادی ہو گئی۔ میں نے چاچی کے صدقے چاچا سے اپنی کٹی ختم کر دی۔ میں بڑی شدت سے محسوس کر رہا تھا کہ چاچی باتیں تو میری امی سے کر رہی ہیں، لیکن بہانے بہانے چور نظروں سے مجھے بھی دیکھتی جا رہی ہیں۔ ایک آدھ بار میری نظریں بھی اس کی فضوں بار نظروں سے ٹکراتے ٹکراتے بچیں۔ ہر بار میرا دل بلیوں اچھل کر حلق میں اٹکنے کو آتا تھا۔ بہرحال مجھے چاچی اچھی لگی تھی۔ کھا پی کر فارغ ہوئے تو ابا جی اور چاچا حقہ لے کر پرے بیٹھ گئے۔ امی برتن سمیٹنے لگیں۔ چاچی فوراً موقع محل سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میرے پاس آ بیٹھی، اور میرا دل تھا کہ حلق میں آ کر اٹک گیا۔ میں بونچکا سا اٹھنے کی سوچ ہی رہا تھا کہ چاچی نے موتیے کے پھول سا مومی ہاتھ میرے شانے پہ رکھ دیا۔ مجھے یوں محسوس ہونے لگا جیسے میں کلاکند سے بنی ہوئی عورت کے پاس بیٹھا ہوا ہوں۔ دودھ کھوئے، روح کیوڑا، کوزہ مصری اور زعفران کی ملی جلی خوشبو میری روح میں اترنے لگی۔ مٹھاس، مہک اور ایک دلاویز سی لذت کے احساس سے میرا وجود سرشار ہو گیا۔ اس نے اپنی مکھن سے پولے پولے ہاتھ سے میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ میں واضح طور پر محسوس کر رہا تھا جیسے غیر مرئی سی سرسراتی لہریں میرے جسم میں سرایت کر رہی ہیں۔ اچانک چاچی نے دلار بھرے انداز میں میرا منہ چوما، پیار کیا۔ کہیں دور سے آتی ہوئی مترنم آواز ابھری، کاگا ہم سے بات نہیں کرو گے؟ میں بکھلایا، گھبرایا ہوا، پسینے سے بھیگا ہوا صحیح سے سنا ہی نہیں تھا کہ اس نے مجھے کاکا کہا ہے یا کاگا۔ میں ہاتھ چھڑا کر اٹھنا چاہ ہی رہا تھا کہ اس نے مجھے پکڑ کر اپنی گود میں بٹھا کر بازوؤں میں بھر لیا۔ چٹاخ چٹاخ زوردار 2-3 بوسے داغ دیے۔ بڑی دلربائی سے بولی، کاگا اب بھی اگر ہم سے بات نہیں کرو گے تو یوں ہی چومتی رہوں گی۔ میں کیا بولتا یا کہتا، میری تو بولتی ہی بند تھی۔ ویسے میں کوئی ایسا چھوٹا بھی نہ تھا کہ یوں مجھے چوزے کی مانند اچک کر گود میں بٹھا لیتی، لیکن اس کا والیانہ انداز ہی ایسا تھا جیسے میں کوئی دودھ پیتا بچہ ہوں۔ گھر اور باہر کہتے تو مجھے سبھی کاکا ہی تھے، مگر میں اپنی عمر، علم اور زمانے کے حساب سے بہت آگے کی سوچ رکھتا تھا۔ آگ کو صرف دیکھ اور محسوس کر کے ہی نہیں بلکہ آگے بڑھ کر ہاتھ دامن جلا کر جاننے کا جنون رکھتا تھا۔ طوطوں کے بچے اڑانے کے چکر میں کئی بار طوطوں سے انگلیاں کٹوائیں، بھیڑوں کے چھتے جلاتے ہوئے ناک منہ آنکھیں ڈنکوں سے برابر کرائے، امرودوں، جامنوں، آموں کے درختوں سے گر کر ٹانگیں توڑوائیں۔ شیخ مولا بخش کے تالاب میں 2 دفعہ ڈوبتے ڈوبتے بچا۔ جن چڑیلیں دیکھنے قابو کرنے کے جنون میں قبرستانوں میں راتیں گزاریں، الو کی چونچ، ہدہد کے پر، ہما کی تلاش میں جنگلوں بیلوں میں خاک چھانی۔ اسم اعظم سیکھنے کے لیے حافظ صاحب اور شاہ صاحب کی میت میں کئی ہفتے جو، شہد اور پانی کے گھونٹ پہ روزے رکھے اور وظیفے کیے، چلے کاٹے، اور تو اور چاچا ککڑ سے قریب کیمیا گری بھی سیکھ چکا ہوتا اگر پرانی چاچی نہ مرتی۔ ایسے خرانٹ اور ہر فن مولا چاروں کھونٹ کے کھوچل اور رنگ باز بظاہر بچے کو اگر کوئی دودھ ملائی سے بنی ہوئی عورت گود میں بٹھائے اور چوما چاٹی کرے تو دونوں کا اللہ ہی حافظ ہے۔ مجھے مسلسل خاموش اور سراسیمہ محسوس کرتے ہوئے اس نے حکمت عملی سے میرا منہ کھلوانے کی خوبصورت کوشش کی اور کہنے لگی، کلمہ شریف آتا ہے؟ بسم اللہ شریف پڑھ کر میں نے 6 کے 6 کلمے پوری صحت سے سنا دیے۔ پھر اس نے مجھ سے دعائے قنوت اور آیت الکرسی سنی۔ میں تو اب شروع ہو چکا تھا۔ سامنے مؤدب کھڑے ہو کر سورہ یاسین بھی بغیر کسی ہلکی غلطی یا لغزش سنا دی۔ سورہ رحمان شروع کرنے سے پہلے اس نے مجھے لپک کر گود میں بھر لیا اور میری امی سے صاف کہہ دیا کہ بابی جی یہ آج سے میرا منہ بولا بیٹا ہے۔ اس دن کی آنے والی رات میرے لیے عجائبات کی بارات ہی تو تھی۔ چاچی تو جیسے میرے روم کا قبلہ سیدھا کر گئی ہو۔ کھلی آنکھیں وہ سامنے، بند آنکھوں میں وہ موجود، ہر پہلو، ہر کروٹ وہی مسکتی ہوئی مسکان، وہی کانسی کی گھنٹیوں سا مترنم لہجہ، گدرے ہاتھوں کا گداز، بادلوں میں تحلیل ہوتا ہوا دودھیا نورانی سا سراپا، روح کے اندر دور تک جھانکتی ہوئی آنکھیں، یخ بستہ برفزاروں میں کافوری دھوئیں سے ابھرتے ہوئے عجیب و غریب معبد،
ऊंची नीची घाटियों के अंदर बनी हुई अंधेरी गुफाएं, बादलों से उतरते हुए मुअल्लक झूले और उड़न खटोले, जलतरंग के प्यालों में उदय बनफशी हरे पीले रंग। सारी रात मैं क्या सोया क्या जागा, अजीब अजीब रंग बिरंगे तमाशे देखता रहा। जिस्म थकावट और बेआरामी से चूर चूर था। आंखों के झरोके तखयलात और इनबसात की पुरवाई से कभी खुले कभी बंद, मगर दिमाग और इसके तमाम सिलसिले जैसे जश्न नौरोज़ मना रहे हों। ऐसी चकाचौंध में सुबह काजब के आसार हुएदा हुए तो मैं उठ बैठा। कोठे पे दीवार के साथ काफ़ी देर टहलता रहा। टहलते टहलते ऐसे ही सुराख से चाचा कुक्कड़ के घर की जानिब देखा तो सैन में तख्तपोश पे सफ़ेद लिबास में मलबूस चाची शायद नवाफिल पढ़ रही थी। इतनी दूर से वो मुझे कोई गैर मरई आफाकी मखलूक दिखाई दी जो सुबह दम ज़मीन पर उतर आई हो। मेरी जलती हुई आंखों पे जैसे किसी ने काफूर की डली रख दी हो। जिस्म जैसे जाग पड़ा और तमाम दुखन दूर हो गई हो। इलाही, ये चाची क्या चीज़ है, इसने तो मुझे हिला कर रख दिया है। मेरे बातन के अंदर कोई चीज़ उसे पुकार रही थी, जैसे कोई पुरानी शनासाई हो, कहीं कोई सांझा या कोई बामी रब्त हो। सोचते सोचते मेरा माथा तपने लगा। हल्की सी खांसी की आवाज़ उभरी। चाचा कुक्कड़ अपनी सीढ़ियाँ चढ़ रहा था। शायद उसने भी मुझे देख लिया था। दीवार की दूसरी जानब से आहिस्ता से बोला, काका सुबह सुबह क्या इधर देख रहे हो? चाची को देख रहा था चाचा, मेरे मुंह से बेसख्तगी से निकल गया। दीवार के ऊपर से जिराफ की तरह सर उठाकर ज़ाराना लहजे में आहिस्ता से बोला, चाची तुम्हें अच्छी लगती है? हाँ चाचा, बहुत अच्छी लगती है। लेकिन चाचा उसकी आंखें। वो मेरी आंखों में अपनी बटेरे जैसी आंखें डाल कर कहने लगा, काका जी मैंने तो अभी तक उसकी आंखों को गौर से देखा ही नहीं। वो जब से मेरे यहाँ आई है उस इसी सोच में हूँ इसे किस तरह से शुरू करूँ। मुझे तो इसका कोई उल्टा सीधा नज़र ही नहीं आता। कसम ले लो जो अभी तक उसे छुआ तक हो। सोचता हूँ कहीं मैली ना हो जाए। बीवी की नज़र से देखता हूँ तो दिल डूबने लगता है कि कहीं उसकी तौहीन ना हो जाए। वो सुबह के तारे को ठहरी ठहरी नज़रों से देखते हुए बोला, काका यार मैं कई रातों से सोया तक नहीं। जब देखो तुम्हारी चाची नमाज़ें पढ़ती रहती है, फारिग होती है तो कुरान शरीफ खोल कर बैठ जाती है, वहाँ से हटती है तो एक लंबी सी तस्बीह संभाल लेती है। मुझे तो यूँ लगता है कि जैसे मैंने किसी पीरनी या मौलवियानी से निकाह कर लिया हो। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर आप बाबा मोहम्मद यहिया खान साहब की ज़िंदगी के बारे में मज़ीद जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कोशिश कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके हमें अपनी आरा से भी आगाह कीजिए। बहुत शुक्रिया। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।